इंसान की ज़िंदगी के अंदर मुश्किल काम का उसे वास्ता पड़ता है। आसान काम भी इंसान की ज़िंदगी में आते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात ऐसे मुश्किल काम आते हैं इंसान की ज़िंदगी में कि वो ये समझने लग जाता है कि शायद इन मुश्किल कामों को करना, इन मुश्किल कामों से नबर्द आज़मा होना उसके बस की बात नहीं है। लेकिन इन मुश्किल कामों से भी हम नबर्द आज़मा हो सकते हैं, इनको आसानी में बदल सकते हैं। अमेरिका के एक मुसन्निफ़ ब्रायन ट्रेसी अपनी एक किताब एट दैट फ्रॉग के अंदर मुश्किल कामों को आसान करने के कुछ तरीके बताते हैं। ब्रायन ट्रेसी के मुताबिक अगर ये 10 तरीके इंसान इख्तियार कर ले तो हर मुश्किल काम आसानी में बदल सकता है, हर मुश्किल काम को बड़ी आसानी के साथ किया जा सकता है। उनमें सबसे पहला तरीका ये है कि इंसान को अपने गोल सेट करने चाहिए। सेट योर गोल्स, अपने उस काम के मकसद का तयन करना कि आप वो काम कर रहे हैं, उस काम को करने का क्या मकसद है, उसके पीछे क्या लॉजिक है, किस लिए उस काम को किया जा रहा है। जब तक ये मकसद का तयन नहीं होता, किसी काम को करना जो है वो आसानी में नहीं बदल सकता। जब ये मकसद का तयन हो जाता है तो फिर हर काम, मुश्किल से मुश्किल काम भी आसानी में बदलना शुरू हो जाता है। दूसरा तरीका ये आता है कि आप अपनी डेली प्लानिंग करें। प्लान डेली, रोजाना की बुनियाद पर आप अपने काम की प्लानिंग कीजिए। किसी काम को करने के लिए एक दिन पहले उसकी मनसूबाबंदी कर लीजिए, उसको तहरीरी तौर पर लिख लीजिए, उस काम की जो तरतीब है उसको लिख लीजिए कि मुझे किसी काम को जब करना है तो मैं पहले क्या करूंगा, उसके बाद मैं क्या करूंगा और उसके बाद क्या किया जाएगा। कौन से ऐसे काम के हिस्से हैं जो मैंने खुद करने हैं और कौन से ऐसे काम के हिस्से हैं जो मैं किसी दूसरे से करवा सकता हूं। एक अमरीकी मुसन्निफ एलन लेकियन ने मनसूबाबंदी के बारे में बड़ी खूब बात की है कि प्लानिंग इज bringing future into the present, so you can do something about it now। इसका मतलब ये है कि आप मनसूबाबंदी करके अपने काम को, अपने फ्यूचर को प्रेजेंट में लेके आ सकते हैं और इस काम की पेशबंदी, मनसूबाबंदी करने से आप कल का काम आज करना शुरू कर देते हैं, क्योंकि आप उसकी एक दिन पहले मनसूबाबंदी कर रहे होते हैं। और तीसरा तरीका यह है कि हमें किसी भी काम को करने के लिए अपनी प्रायोरिटीज को सेट करना चाहिए। सेट प्रायोरिटीज, जब हम प्रायोरिटीज या तरजीहात को सेट कर लेते हैं, हम तरजीहात को तहरीरी तौर पर लिख लेते हैं, तो हमें यह पता चल जाता है उन तरजीहात के अंदर कि हमें कौन से काम हमारे लिए ज्यादा अहम है, जिनको ना करने से हमें नुकसान होगा। तो सबसे पहली तरजीह उन कामों की रखिए। दूसरे नंबर पर उन कामों की तरजीह रखिए कि जिनको, जो अहम तो हैं लेकिन अगर वो आज के दिन ना किए जाएं तो उनका कोई नुकसान नहीं होगा। और तीसरे नंबर पर उन कामों की तरजीह रखिए कि जिन कामों को करना तो अच्छा है लेकिन अगर उनको ना किया जाए तो कोई नुकसान नहीं होगा और किसी भी वक्त किए जा सकते हैं। और चौथे नंबर पर उन कामों की तरजीह रखिए कि जिनको आप अगर खुद ना करें किसी से भी करवाए जा सकते हैं। उन कामों को किसी दूसरे से करवाकर और उनको कामों को किया जा सकता है। तो लिहाजा ये तरजीहात मुकर्रर कर लीजिए। और पांचवें नंबर पर हमारी जिंदगी के अंदर वो काम होते हैं कि जिनको हम सिर्फ लुत्फानंदोज होने के लिए करते हैं, जिनका कोई फायदा नहीं होता बल्कि कुछ नुकसान इस लिहाज से होता है कि आपका वक्त जाया हो रहा होता है। तो सिर्फ जस्ट फॉर एंजॉयमेंट आप उन कामों को कर रहे होते हैं। लिहाजा ऐसे कामों को करना अपने फहरिस्त से निकाल दीजिए। और ब्रायन ट्रेसी के मुताबिक एक पांचवा तरीका यह है कि आप अपने मुश्किल काम को डिवाइड इनटू स्मॉलर पार्ट्स, आप उनको छोटे छोटे हिस्सों में,
چھوٹے چھوٹے ٹاسک کے اندر ڈسٹریبیوٹ کر دیجئے، کیونکہ جب کوئی بہت بڑا کام آپ کے سامنے ہوتا ہے، جب کوئی بہت مشکل کام آپ کے سامنے ہوتا ہے، تو آپ اس کام کو کرنے کے لیے اپنے اوپر برڈن فیل کرتے ہو۔ جب آپ برڈن فیل کرتے ہو تو اس کام کو کرنا آپ کے لیے زیادہ مشکل ہو جاتا ہے۔ لہٰذا چھوٹے چھوٹے کاموں کے اندر اس کو تقسیم کر لیجئے اور پھر ان چھوٹے چھوٹے کاموں کو کرنے کا آغاز کر لیجئے۔ اور پانچواں طریقہ برائن ٹریسی کے مطابق یہ ہے کہ آپ سکلز کو لرن کیجئے، سکل سیکھیے، مہارتیں سیکھیے، اور وہ مہارت کسی کام کو کرنے کی جو سکل ہے وہ آپ کو خود آنی چاہیے، کیونکہ جب تک آپ کسی مہارت کے ماہر نہیں ہوتے ہیں، آپ کو کسی کام کرنے کی جو سکل ہے، جو مہارت ہے، وہ آپ کو نہیں آتی ہے، تو آپ لمحہ بہ لمحہ دوسروں کے دستے نگر بن جاتے ہیں، دوسروں سے بار بار پوچھ رہے ہوتے ہیں۔ جب آپ کسی سے ہر کام کو پوچھ کر کریں گے تو آپ کے کام کی کوالٹی بھی بہتر نہیں ہوگی، اور وہ کام آپ کے سر پر چڑھ کر بولے گا اور آپ کے لیے وہ بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا۔ چھٹا طریقہ کسی مشکل کام کو کرنے کا یہ ہے کہ ریکگنائز آبسٹیکلز، مشکلات کو ریکگنائز کیجئے، پہچانیے جو رکاوٹیں آپ کے کام میں آ رہی ہیں، پہچاننے کے بعد ان رکاوٹوں کو پہلے دور کرنے کی کوشش کیجئے، کیونکہ جب تک آپ اپنے کام کے اندر آنے والی رکاوٹوں کو ریکگنائز نہیں کریں گے، پہچانیں گے نہیں، تو پھر آپ ان کو دور نہیں کر سکتے۔ لہٰذا اپنے اندر یہ صلاحیت پیدا کیجئے کہ آپ کے کام کے اندر جو رکاوٹیں آ رہی ہیں آپ نے ان کو پہچاننا ہے۔ اور پھر چھٹا طریقہ یہ ہے کسی بھی کام کو کرنے کا کہ اپنے اندر سیلف کانفیڈنس کریٹ کیجئے۔ سیلف کانفیڈنس یا خود اعتمادی ایک ایسا طریقہ ہے کہ جس کے بعد آپ کے لیے مشکل سے مشکل کام بھی آسان ہو جاتا ہے، کیونکہ آپ یہ سمجھنا شروع ہو جاتے ہیں کہ نہیں، میرے اندر اس کام کو کرنے کی صلاحیت موجود ہے۔ آپ کے اندر جو خود اعتمادی ہے وہ اس کام کو کرانے میں آپ کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ثابت ہوتی ہے، اور آپ اس مشکل کام کو بھی آسانی سے کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور ساتواں ایک طریقہ کسی مشکل کام کو کرنے کا یہ ہے کہ always be ready to do work۔ آپ کو ہمیشہ کام کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ کسی سستی کی وجہ سے، کسی غفلت کی وجہ سے اپنے اوپر اس غفلت اور سستی کو جو ہے وہ حاوی کر لیں اور آپ کام کرنے کے لیے تیار نہ پائیں اپنے آپ کو، اور کام کرنے کا جو وقت ہے اس وقت پر آپ کام کا آغاز نہ کر سکیں، تو پھر مشکل تو مشکل، آسان کام بھی آپ سے نہیں ہو پائے گا۔ 8ویں نمبر پر یہ کہ آپ اپنے کام کے لیے سیٹ ٹائم لائن، آپ اپنے کام کو مکمل کرنے کے لیے ایک ٹائم لائن سیٹ کیجئے، ایک ٹائم لمٹ سیٹ کیجئے۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کام کو میں اتنے وقت میں کر سکتا ہوں، اتنے گھنٹوں میں، اتنے دنوں میں میں اس کام کو مکمل کر لوں گا۔ اور 9ویں نمبر پر طریقہ یہ ہے کہ آپ کو فوکسڈ ہونا چاہیے اپنے کام پر، آپ کو فوکسڈ ہونا چاہیے اپنے ٹاسک پر، اس ٹاسک کے اوپر پوری طور پر آپ کی توجہ ہو، آپ کی پوری کنسنٹریشن ہو۔ جب آپ پوری طور پر کنسنٹریٹ کر لیں گے اس کام کو پوری توجہ کے ساتھ، آپ کی ہر وقت اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے ہر وقت اس کام کی طرف آپ کی توجہ ہوگی، تو آپ کا فوکس اس کام پر لگا ہوگا، تو وہ کام آپ آسانی سے جو ہے وہ بہت جلد کر لیں گے۔ اور ایک اور آخری طریقہ جو برائن ٹریسی کہتے ہیں کہ always use 20-80 فارمولا، 20-80 کا فارمولا استعمال کیجئے۔ 20-80 فارمولا کیا ہے کہ ہر کام کے اندر 20% ایسا کام کا حصہ ہوتا ہے جو بہت مشکل ہوتا ہے، جس پر زیادہ توجہ کی ضرورت ہوتی ہے، اور اس کام کو اگر پرائرٹی پر کر لیا جائے، اس حصے کو، اس 20% جو اس کا حصہ ہے، اس حصے کو اگر آپ پوری توجہ کے ساتھ اور پہلی کوشش میں اس کو کر لیں، تو باقی 80% کام جو ہوتا ہے وہ زیادہ آسان ہو جاتا ہے اس کو کرنا۔